वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या भाई खैरियत से हैं आप? क्या भाई खैरियत से कैसे होंगे? सारी दुनिया तबाही और बर्बादी की तरफ जा रही है। हर तरफ मुसलमान परेशानी का शिकार है। हमारे नबी ने कयामत के मुतालिक जो पेशन गोइयां बयान फरमाई थी वो सब की सब पूरी हो गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि झूठ, चोरी, ज़िना, ग़ीबत, वालिदैन की नाफरमानी आम हो जाएगी। ओ भाई साहब, ये सारे गुनाह तो आम हो चुके हैं और हम ये भी देख रहे हैं कि हर जगह मुसलमान परेशानी का आलम में है। तो इसका मतलब है कि कयामत गोया के बिल्कुल करीब है और कुर्बे कयामत में दज्जाल आएगा। वो तो बहुत खतरनाक होगा, लेकिन अभी तक आया नहीं। हाँ, कयामत बिल्कुल करीब है। आपने सही कहा, दज्जाल आएगा, बल्कि आ चुका है। क्यों आपको पता नहीं? नहीं, मुझे मालूम नहीं कि दज्जाल आ चुका है। भाई दज्जाल आ चुका है। ये अमेरिका, फ्रांस ही तो दज्जाल है। ओ भाई साहब, ये अमेरिका और फ्रांस कैसे दज्जाल हो सकते हैं? आप तो हमें बेवकूफ बना रहे हो। ये अमेरिका और फ्रांस तो दो अलग अलग मुल्क हैं। खामखा आप उन्हें दज्जाल बता रहे हो। भाई हमारी बात हदीस से साबित है। हदीस यानी अल्लाह के नबी की बात, और हम सब मानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात झूठी नहीं हो सकती। आप ही बताएं, ये हदीस में आता है या नहीं कि दज्जाल की पेशानी पर काफिर लिखा होगा? जी बिल्कुल आता है। देखे, जब अमेरिका और फ्रांस लिखते हैं तो अमेरिका लफ्ज का और फ्रांस लफ्ज काफिर होता है, और जब मिलाते हैं तो काफिर होता है, फिर काफिर होता है। इसका फिर हदीस ही में तो आता है कि दज्जाल दुनिया में जुल्म और सितम करेगा। आप देख लो, दुनिया में जुल्म का, कत्ल का और बेहयाई का बाजार किसने गर्म कर रखा है। इसका सीधा सा मतलब ये है कि अमेरिका और फ्रांस से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशन गोई के मुताबिक दज्जाल है। अच्छा तो भाई साहब, मैं एक जाहिल आदमी हूँ, मैं इन सब बातों से वाकिफ नहीं। हम हमारी मस्जिद के इमाम साहब के पास चलते हैं, वो एक आलिम है, यकीनन उन्हें इन सब बातों का इल्म होगा। नहीं, वहाँ जाने की कोई जरूरत नहीं है। हकीकत तो ये है कि इन बेचारे मौलवियों को सिर्फ वसूल वसूल के पढ़ाई जाते हैं। कयामत के मुतालिक जो हादिस है, इनको कोई वाक़िफ़ नहीं होती है, बल्कि ये तो मौलवी मुल्ला ही है जो अपनी रोज़ी की वजह से लोगों को हकीकत नहीं बताते हैं। ये भी आम मुसलमानों के दुश्मन है, इसलिए इन बेगैरतों के पास जाने से कोई फायदा नहीं। ए भाई, मैं आपको एक बात बता दूं, मैं कोई आलिम नहीं। और दूसरी बात ये कि हम इस मस्जिद के इमाम साहब के पूछे बगैर कोई काम नहीं करते, और मैं इस अहम मसले में इमाम साहब के पूछे बगैर आपकी बात नहीं सुनूंगा। और जब आपकी बात हक है तो इमाम साहब के पास चलने में क्या हरज है? आखिर हम रोजा नमाज वगैरह में भी उन्हीं की बात मानते हैं, और अगर वो हिदायत पर ना हो तो उनकी भी हिदायत का सबब बन जाए। ठीक है, चलो चलते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तशरीफ रखिए जनाब, सब खैरियत से हैं? जी अल्लाह का शुक्र है और आपकी दुआ है। कहिए, कैसे आना हुआ? हजरत ये मेरे दोस्त है, इनका कहना है कि दज्जाल आ चुका है और अमेरिका फ्रांस ही दज्जाल है और हजरत मेहदी का ज़ुहूर हो चुका है, इसलिए मैं इनको आपके पास लेकर आया हूँ। सारी दुनिया में हालत अजीब व गरीब है। अरे भाई, ये कौन से मेहदी है जो आ गए हैं, और ये मेहदी का नाम क्या है? हमारे आसमानी रहबर मोहम्मद शकील बिन हनीफ जो मेहदी है। अच्छा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इमाम मेहदी का नाम मेरे नाम के मुताबिक और उनके वालिद का नाम मेरे वालिद के मुताबिक होगा, इसलिए उनका नाम मोहम्मद और उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। हालांकि आपने जिस आदमी का नाम जिक्र किया है उसका नाम तो शकील है और वालिद का नाम हनीफ है, इसलिए वह हदीस के मुताबिक इमाम मेहदी नहीं हो सकता। देखे, हदीस में है, आप ही ने बताया कि मेहदी का नाम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के मुताबिक होगा, तो हम जिस रहबर को मेहदी मानते हैं, इनके नाम के शुरू में मोहम्मद है, इसलिए कि इनका पूरा नाम मोहम्मद शकील है। देखो, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के मुताबिक हुआ या नहीं। और आगे भी देखो, मोहम्मद शकील साहब के वालिद का नाम हनीफ है और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुश्तनी वालिद हजरत इब्राहिम है, और कुरान ने इनका एक नाम हनीफ जिक्र किया है। और हदीस में यही मुराद है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस पुश्तनी वालिद का नाम हनीफ होगा, किस पुश्तनी वालिद का नाम हनीफ होगा। इसका सीधा सा मतलब है कि हदीस के मुताबिक मेहदी का पूरा नाम मोहम्मद शकील बिन हनीफ हुआ।
کیا معلوم کیا اول پھول بک رہے ہو اور لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو؟ یہی کام تمہارے شکیل سے پہلے مرزا قادیانی نے کیا تھا اور اس نے بھی حدیث کا غلط مطلب پیش کیا تھا۔ اب بات سمجھو، حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مہدی کا نام میرے نام کے مطابق اور ان کے والد کا نام میرے والد کے مطابق ہوگا۔ اس کا مطلب تمام صحابہ نے، تمام محدثین نے، تمام کے تمام علماء نے یہی بتایا ہے کہ مہدی کا نام محمد اور ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، اور آپ جو مطلب بتا رہے ہیں یہ کسی نے بیان نہیں کیا، لہٰذا آپ امت مسلمہ کے اجماعی فیصلے کے خلاف ہے، آپ بالکل قابل قبول نہیں ہے، آپ بالکل غلط ہے۔ اس لیے اور یہ بھی سنیے کہ شکیل کے سرکاری کاغذات میں تو اس کا نام شکیل خان ہے، محمد تو ہے ہی نہیں۔ جب نام ہی شکیل ہے اور آپ محمد شکیل کہہ کر لوگوں پر بیوقوف اور گمراہ کر رہے ہو، اور یہ بھی سنیے کہ شکیل اور شکیل کے والد کے نام کے ساتھ خان لگا ہوا ہے، اور خان تو پٹھان کو کہتے ہیں۔ جب معلوم ہوا کہ شکیل تو پٹھان ہے، جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سید تھے، جناب آپ نے تو پوری دال نکالی ہے، آپ تو مہافروغ نکلے۔ دیکھیں صاحب، آپ نے کہا کہ مہدی سید ہو گئے، لیکن آج کل خاندان کا کوئی علم نہیں، لہٰذا خاندانی بنیاد پر مہدی کی شناخت نہیں ہو سکتی۔ بس یہ بات ماننے سے تعلق رکھتی ہے کہ جو آسمانی رہبر بتا دے وہ مان لو۔ خاندانی بنیاد پہ شناخت بھی نہیں ہو سکتی۔ آج بھی عربوں میں تمام خاندان محفوظ ہیں، بر صغیر میں بھی ہم بہت سے خاندان بتا سکتے ہیں جن کی تاریخ ایک دم محفوظ ہے، اور ان کا شجرائے حضرت فاطمہ سے ہوگا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے گا۔ دوسرا یہ کہ اگر نسبی بنیاد پر امام مہدی کی شناخت نہیں ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی علامت کو کیوں بیان کیا؟ کہ نعوذ باللہ کوئی نبی جھوٹی پیشن گوئی کر سکتا ہے؟ نہیں۔ اس لیے شکیل خان بن حنیف خان جھوٹا اور کذاب ثابت ہوا۔ ہمارے دوستوں کا کہنا یہ ہے کہ شکیل خان بن حنیف خان عیسیٰ ابن مریم ہے، یعنی وہی عیسیٰ جن کا ذکر قرآن میں ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ حدیث کے مطابق مہدی اور عیسیٰ ایک ہی ہے۔ یہ بالکل بھوگوں سے بکواس ہے۔ شکیل خان کی باتوں سے معلوم ہو رہا ہے کہ یہ مرزا غلام قادیانی کا چھوٹا بھائی ہے۔ اس نے بالکل ایسی ہی باتیں کی تھی اور حدیث کا غلط مطلب پیش کیا تھا۔ پہلے تو یہ سمجھ لیجیے کہ جس حدیث سے یہ بات کرتے ہیں محدثین کے نزدیک نہ ہی اس حدیث کا یہ مطلب ہے، نہ ہی وہ قابل قبول ہے۔ جہاں تک تعلق ہے حضرت عیسیٰ کا تو وہ خاندان بنی اسرائیل میں پیدا ہوئے اور حضرت مریم ان کی والدہ ہے، ان کا کوئی باپ نہیں۔ اور یہ بھی سن لیجیے کہ ان کی ولادت مقام فلسطین پر ہوئی، اس لیے وہ شکیل خان ملعون کس طرح ان کے برابر ہو سکتا ہے؟ میرے دوست، یہ محض ایک ڈرامہ بازی ہے کہ عوام کو گمراہ کر کے ایک شکیل خان کی ذات پر فٹ کر کے کہا جاتا ہے کہ حضرت مہدی، حضرت عیسیٰ اور شکیل خان یہ تینوں ایک ہی ہے۔ ایسا ممکن ہے؟ ہرگز نہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ کچھ بھی دین کی بات ہو تو اپنے علماء سے پوچھے بغیر ان پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ بہت ہی اچھا ہوا، بہت ہی خوشی ہوئی آپ سے مل کر، اور آپ کا اور آپ کے مقتدی کا بہت ہی احسان مند ہوں۔ آپ کی وجہ سے مکار و کذاب کے غربت میں آنے سے بچ گیا۔ اللہ نے میرے ایمان کی حفاظت فرمائی۔ اللہ ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جیسے یہ چل رہا ہے نا، یہ پروگرام چل رہا ہے تو ماشاء اللہ، بہت اب میں اسٹیج کلیئر کر رہا ہوں گیدرنگ اللہ تعالیٰ